अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि मरियम नवाज कहती हैं मौलाना फजलुर रहमान अगर हुक्म दें तो अवाम के समंदर का रुख इस्लामाबाद की तरफ मोड़ दूं। वजीर आजम को मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। मरियम नवाज ने भावलपुर में रैली से खिताब करते हुए कहा, आवाम ने फैसला सुना दिया, हुकूमत के दिन गिने जा चुके, ओपोजिशन इस्तीफे दे दिए तो हुकूमत का काम तमाम हो जाएगा। जाली वजीर आजम ने 2.5 साल बाद हाथ खड़े कर दिए। मरियम नवाज ने कहा, पंजाब को खड़ा ना होने का ताना दिया जाता था, सुन लो, पंजाब अपने हुकूक को वापस लेने के लिए पूरी तरह तैयार है। ये तब्दीली का नारा लगाते थे। अवाम बताएं, क्या महंगाई के इस तूफान को तब्दीली कहते हैं? क्या इस नालायकी बेरोजगारी के सैलाब को तब्दीली कहते हैं? क्या कश्मीर फरोशी को तब्दीली कहते हैं? क्या गरीब के चूल्हे की आग बुझाने को तब्दीली कहते हैं? तो दूसरी जानिब पीडीएम सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, कभी कार्ड छुपाएंगे, कभी दिखाएंगे, धांधली की पैदावार हुकूमत को हर सूरत घर भिजवाएंगे। पीडीएम में इख्तलाफात की कहानियां सफेद झूठ, तमाम जमातें मुतहिद और एक पेज पर हैं। हकीकी जमहूरियत और तब्दीली की जिद्दोजहद जारी रहेगी और कामयाबी तक जारी रहेगी। मौलाना फजलुर रहमान ने भावलपुर में रैली से खिताब करते हुए ऐलान किया कि 21 जनवरी को इसराइल नामंजूर रैली निकालेंगे और दुनिया पर वाज़े करेंगे कि पहले फ़लस्तीन को तस्लीम करो। ये आवाज़ पाकिस्तान की सरजमीन से उठेगी। इक़्तिदार से पहले ही इमरान खान ने कश्मीर को 3 हिस्सों में तकसीम करने का फार्मूला पेश किया था। इमरान खान ने इसलिए कहा था कि इलेक्शन में मोदी कामयाब हो। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि नाजायज हुकूमत ने मुल्क की मईशत को तबाह बर्बाद कर दिया। वोट चोरी करके हुकूमतें नहीं चला करती, अवाम का नुमाइंदा बनकर आना पड़ेगा। अवाम के नुमाइंदे पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर खड़े हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, नाअहल हुक्मरानों को अवाम की ताकत से घर भेजेंगे। इमरान खान ने आपारा चौक पर धरना दिया था, पीडीएम को भी आपारा चौक के बारे में सोचना चाहिए। ठट्ठा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, वजीर आजम अब भी कहते हैं वो ट्रेनिंग पर हैं, मसाइल का हल उनके पास नहीं तो जान छोड़ दें। नालायक हुकूमत की वजह से महंगाई का बोझ उठाना पड़ रहा है। हुकूमती वज़रा साजिशें कर रहे हैं लेकिन पीडीएम मुस्तहकम है। अवामी मुश्किलात पर बात करें तो हुकूमत एनआरओ का रोना रोती है। इमरान खान सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी बचाना चाहता है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, पीडीएम ने किसी रिलीफ का मुतालबा नहीं किया। पीपल्स पार्टी की कमेटी ने पीडीएम के हर फैसले की तौसीक की। हुकूमत ने कंस्ट्रक्शन माफिया के लिए एमनेस्टी स्कीम में तौसीक की। सफेद पोश को रिलीफ नहीं दिया जा रहा है। वजीर दाखिला और हुकूमत पीडीएम पर शोर मचा रहे हैं। ये काम पर तवज्जो देते तो शायद मुझ जैसे वाकयात ना होते। को बताएं कि मच कोयला फील्ड में नामालूम अफराद की फायरिंग से 11 कारकुन जाँ बहक हो गए हैं, मुतादिद जख्मी हो गए। मुतादिद की हालत तशवीशनाक है। बलूचिस्तान के जिला बोलान के इलाके मच की कोयला फील्ड में काम करने वाले कारकुनों को दहशतगर्द ने अगवा कर लिया, उन्हें पहाड़ों पर ले गए और फायरिंग कर दी। फायरिंग से 11 कारकुन जाँ बहक और मुतादिद जख्मी हो गए। इत्तला मिलते ही सिक्योरिटी फोर्सेस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई और इलाके की नाकाबंदी कर दी। जख्मी कारकुनों को अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां 4 कारकुनों की हालत तशवीशनाक बयान की जाती है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहबानी का कहना है कि सूबे में दहशत गर्दी की लहर नजर आ रही है, लेकिन इसके बावजूद मच में कारकुनों की हलाकत सिक्योरिटी की कोताही नहीं है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत का कहना था कि तफ्तीशी इदारे हर जाविये से वाक़े का जायजा ले रहे हैं। मच वाक़या सिक्योरिटी में कोताही का सबब नहीं, इलाके में इत्मीनान बख्श सूरत हाल थी। ऐसे वाक़े की तवक्को बहुत कम थी। इलाका बहुत बड़ा है, सूरत हाल का जायजा लेकर सिक्योरिटी बढ़ाई जाएगी। मजीद आपको बताएं कि मच कोयला फील्ड में दहशतगर्दों के हमले में 11 कारकुनों की हलाकत पर वज़ीर आज़म ने इजहार अफसोस किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम नवाज और सैनिटर सिराजुल हक ने भी हमले को बुज़दिलाना करार दिया है। 11 कारकुनों की कत्ल पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, हमला बुज़दिलाना और गैर इंसानी है, लवाहिकीन को हुकूमत तनहा नहीं छोड़ेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने दहशतगर्दी की शदीद मजम्मत करते हुए कहा, हुकूमत कारकुनों की हिफाजत के लिए इक़दामात करे और उनका तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाए। मरीम नवाज ने कारकुनों की हलाकत को गहरा जख्म करार देते हुए कहा,
मजदूरों के बच्चों की तालीम का सरकारी खर्च पर बंदोबस्त किया जाए। सेनेटर सिराजुल हक ने कहा कि इन दौनाक वाक़े ने पूरी कौम को हला कर रख दिया है। अहले खाना की हर मुमकिन मदद की जानी चाहिए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं भारत पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए दहशतगर्दी की मुआवनत कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं पाकिस्तान में आलमी बरादरी के सामने डोजियर की शक्ल में ठोस सबूत पेश करके भारत के मज़मूम अज़ाइम को बेनकाब कर दिया है। भारत जाली NGOs और वेबसाइट्स के जरिए पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है। आलमी बरादरी मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारतीय मज़ालिम और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की वलवला अंगेज क़यादत में जनूबी पंजाब सूबे की बुनियाद रख दी गई है। मुल्तान जनूबी पंजाब का अहम शहर है, इसलिए ये सूबे का मुस्तकबिल है और मकाम होगा। शहर में एक सेक्रेटेरिएट पहले ही कायम कर दिया गया है। आपको बताएं कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो कश्मीर में इंसानी हुकूक की सरगर्म कारकुन और सियासी रहनुमा आसिया अंदराबी की भारतीय बदनामी ज़माना तहाड़ जेल में कैद से फौरी रिहाई के लिए इक़दाम करें। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान जाहिद हफीज़ चौधरी ने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान ने आसिया अंदराबी की फौरी रिहाई के लिए न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल और जिनेवा में इंसानी हुकूक के बारे में आलमी इदारे की हाई कमीशन से राबता किया है। आसिया अंदराबी की ज़िंदगी को शदीद ख़तरा लाहक है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो आसिया अंदराबी, उनके शोहर और साथियों के खिलाफ बेबुनियाद इल्ज़ामात मनसूख करने और उन्हें मुकम्मल कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए भारत पर दबाव डाले। मकबूजा जम्मू और कश्मीर की जेलों में मौजूद तमाम कैदियों की रिहाई के लिए भारत पर दबाव डाले और अक़वाम मुत्तहिदा के तहक़ीक़ाती कमीशन के क़याम समेत कश्मीर के बारे में इंसानी हुकूक के हाई कमिश्नर के दफ्तर के सिफारिशात पर मुकम्मल अमल दरामद करे। मुआविन ख़ुसूसी वज़ीर आला पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान कहती हैं मरीम नवाज को आम आदमी के मसाइल का इल्म ही नहीं, वो चांद पर थूकने की कोशिश कर रही हैं। मुल्की सालमियत को दाव पर लगाकर सियासत करने वाले मुल्क व कौम के खैर खा नहीं हैं। भावलपुर में PDM की रैली से अपोजिशन रहनुमाओं के खिताब पर तनकीद करते हुए फिरदौस आशिक अवान का कहना था कि भावलपुर के अवाम नून लीग से नज़रअंदाज करने का हिसाब मांग रहे हैं। मॉडल टाउन के कातिल को साथ खड़ा करके मरियम किस मुंह से इंसाफ की बात करती है। वो दावे नहीं बल्कि अब इस्तीफों पर अमल करें। फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि मदरसों के तलबा को इस्लाम के नाम पर हुकूमत के खिलाफ मुश्तइल किया गया। मदारिस के बच्चों को अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना सफाकी और मुल्क से गद्दारी है। मौलाना धौंस जबर और अपने मदारिस के तालिब इल्मों की ताकत के इस्तेमाल को ही जमहूरियत समझते हैं। आपको बताएं कि मवासलात के वजीर मुराद सईद ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान मुआशरे के नादार तबके की हालत बेहतर बनाने के लिए सख्त कोशिश कर रहे हैं, जबकि हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर अपनी मौरूसी सियासत को बचाने में मसरूफ़ हैं। एक तकरीब से खिताब में मुराद सईद का कहना था पाकिस्तान के अवाम ने हिज़्ब इख्तिलाफ की गलत फहमी पर मबनी सियासत को रद्द कर दिया है और साबिका हुक्मरानों ने अपने लिए कैंप ऑफिस बनाने के बजाय शाही वज़ीर आज़म हाउस में रिहाइश इख्तियार की और उन्होंने कभी भी सड़कों पर रहने वाले अफराद के लिए फ़िक्र नहीं की। मुराद सईद ने कहा कि एहसास प्रोग्राम के तहत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में शेल्टर होम कायम किए गए हैं, जहाँ पर बेसरो सामान मजदूरों और मुसाफिरों को मुफ्त खाना, रिहाइश और तिब्बी सहूलतें फराहम की जा रही हैं। सेहत इंसाफ कार्ड के ज़रिए पूरे पाकिस्तान के अवाम को तिब्बी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएं कि मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल का कहना है कि मौलाना फजलुर रहमान का मकसद मुल्क की बेहतरी नहीं बल्कि इक़्तिदार की हवस है। वो इस्लाम का नाम इस्तेमाल करके इस्लामाबाद के ख्वाब देख रहे हैं। शहबाज गिल कहते हैं इक़्तिदार की लालच में मौलाना दर दर की खाक छान रहे हैं। फजलुर रहमान अपनी और अपने हवारियों की करप्शन बचाने के लिए इदारों के खिलाफ बात करते हैं। फजलुर रहमान की किसी बात में भी गरीब अवाम का एजेंडा शामिल नहीं होता। PDM अपनी जाती जबकि वज़ीर आज़म मुल्क की बका की जंग लड़ रहे हैं। तो दूसरी जानिब स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही कहते हैं मुल्की हालात इज्तिमाई काविशों का तकाजा कर रहे हैं ताकि अवामी मसाइल का हल हो सके। हुकूमत हो या अपोजिशन, सबको मिलकर अवामी मसाइल के हल के लिए किरदार अदा करना होगा। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से उनकी रिहाइशगाह पर सूबाई वजीर मादनियात हाफिज अमार यासिर ने मुलाकात की।
مسلم لیگ قاف کے صوبائی وزیر نے اپنی وزارت سے متعلق کارکردگی رپورٹ چودھری پرویز الہی کو پیش کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ قاف اتحادی کی حیثیت سے عوام کے ریلیف کے لیے بھرپور کام کر رہی ہے۔ معاشی سرگرمیوں میں تیزی لا کر عوامی ریلیف کو فوکس کرنا ہوگا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا، مسلم لیگ قاف کے وزراء اپنے محکموں میں بہترین کارکردگی دکھا رہے ہیں۔ ہمارا مشن عوامی خدمت ہے۔ ماضی میں بھی بھرپور عوامی منصوبے لائے، آج بھی عوامی خدمات میں پیش ہیں۔ اسامہ قتل کیس کے 5 ملزم 3 روز کے ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیے گئے۔ کیس کی تحقیقات کے لیے JIT بنا دی گئی، سربراہی SP صدر سرفراز ورک کریں گے۔ پولیس نے ملزمان کو جوڈیشل مجسٹریٹ شہزاد خان کے روبرو پیش کیا اور 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرتے ہوئے کہا، ابھی اسلحہ برآمد ہونا باقی ہے۔ عدالت کے استفسار پر بتایا گیا کہ 5 اہلکار ایک ہی گاڑی میں ڈیوٹی پر تھے، اس لیے گرفتار کیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی منظور کر لیا۔ دوسری طرف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے سیکشن 19 کے تحت بنی JIT SP صدر سرفراز ورک کی سربراہی میں کام کرے گی۔ ISP اور ISI MI اور IB کا ایک نمائندہ شامل کیا گیا ہے۔ DSP رمنا، DSP انویسٹیگیشن اور DSP SHO رمنا ٹیم کا حصہ ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں، اسکول اور کالجز بند ہونے سے ہمیں بھی تکلیف ہے، مجبوری کی وجہ سے انہیں بند کیا گیا۔ وزیر تعلیم بھی چاہتے ہیں جلد اسکولوں کو کھولا جائے۔ ہماری کوشش ہے کہ وبا نہ پھیلے۔ 4 دسمبر کو اجلاس میں اپنی رائے دوں گی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے ایک انٹرویو میں کہا، کورونا کیسز کی تعداد جلسے اور جلوسوں کے بعد بڑھنا شروع ہوئی۔ اپوزیشن سے آج بھی درخواست کرتی ہوں کہ یہ وقت جلسوں کا نہیں ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے لوگوں کے کاروبار بھی کسی بھی قسم کی بندش ہو۔ پوری دنیا کی اکانومی کورونا کی وجہ سے تباہ ہو چکی ہے۔ اللہ نہ کرے تعداد زیادہ بڑھے اور بڑے لاک ڈاؤن کی طرف جانا پڑے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ نواز شریف ٹھیک لگ رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ واپس آ جائیں۔ ان کی لیڈر بھی تب ہی چمکے گی جب واپس آئیں گے۔ وہ پاکستان واپس آ کر عدالتوں کا سامنا کریں۔ حکومت نے ہمدردی کی بنیاد پر نواز شریف کو علاج کے لیے باہر جانے کی اجازت دی تھی۔ قاتل وائرس کی بات کریں، آپ کو بتائیں کہ لاپرواہی اور بے احتیاطی نے کورونا کو بے قابو کر دیا ہے۔ دوسری لہر میں اموات بڑھنے لگی۔ 24 گھنٹوں میں مزید 53 مریض انتقال کر گئے۔ اموات کی تعداد 10,311 ہو گئی۔ مزید 2,272 افراد میں کورونا کی تشخیص سے مریضوں کی تعداد 4,86,634 ہو گئی۔ 4,40,660 مریض صحت یاب ہو چکے۔ 35,663 سے زائد مریض زیر علاج ہیں۔ پاکستان میں کورونا سے ایک روز میں 53 مریضوں کا انتقال ہو گیا۔ پنجاب میں 4,109، سندھ میں 3,594، خیبر پختونخوا میں 1,672، بلوچستان میں 185، گلگت بلتستان میں 101، آزاد کشمیر میں 226 اور اسلام آباد میں 424 مریض انتقال کر چکے۔ 24 گھنٹوں میں مزید 2,272 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ پنجاب میں 1,40,188، سندھ میں 2,17,636، خیبر پختونخوا میں 59,255، بلوچستان میں 18,218، گلگت بلتستان میں 4,866، اسلام آباد میں 38,146، آزاد کشمیر میں 8,325 مریض ہو چکے۔ مزید آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 18,46,000 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 8,51,00,000 تک جا پہنچی۔ 6,03,00,000 مریض صحتیاب ہو چکے۔ موذی کورونا وائرس کے وار جاری۔ امریکہ اور یورپ میں تاحال کورونا کو کنٹرول نہ کیا جا سکا۔ امریکہ میں 3,59,000، برازیل میں 1,96,000، بھارت میں 1,50,000، میکسیکو میں 1,27,000، روس میں 58,600، فرانس میں 65,000 اور سعودی عرب میں 6,246 اموات ہو چکی ہیں۔
اب بات کرتے ہیں ایبٹ آباد کی تحصیل حویلیاں کی، جہاں پاکستان کے آخری ریلوے اسٹیشن سے مسافر ریل پر سفر کر کے سندھ اور پنجاب میں کاروبار اور رشتہ داروں کے گھر آتے جاتے ہیں۔ دیکھتے ہیں حمداللہ خان کی رپورٹ۔ ایبٹ آباد کی تحصیل حویلیاں ریلوے اسٹیشن ایک تاریخی ریلوے اسٹیشن ہونے کے ساتھ ساتھ پاکستان کا آخری اسٹیشن بھی ہے۔ پاکستان کے وجود میں آنے سے پہلے کا یہ ریلوے اسٹیشن اپنے اندر تاریخ سموئے ہوئے ہے۔ پہاڑوں کے آغوش میں واقع اسٹیشن سے ہزاروں مسافر پاکستان کے دیگر صوبوں پنجاب اور سندھ کے لیے سفر کرتے ہیں۔ ہزارہ کا سب سے لاسٹ اسٹیشن ہے حویلیاں ریلوے اسٹیشن اور ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد میں، تو اس کے ساتھ ہمارے 3-4 ڈسٹرکٹ ویسے بھی ڈسٹرکٹ مانسہرہ، بٹگرام، ڈسٹرکٹ کوہستان، تورغر وغیرہ یہ سارے ڈسٹرکٹ اسی حویلیاں اسٹیشن کے ساتھ لگتے ہیں۔ تو حویلیاں اسٹیشن میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تو اس میں صفائی اور دوسرا ٹائمنگ اس کی بہت اچھی ہے ہزارہ ایکسپریس کی، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس میں جو کرایہ ہے وہ بہت ہی مناسب کرایہ ہے۔ اسٹیشن کے اندر داخل ہوتے ہی انگریز دور کی بنائی ہوئی عمارتیں ملکہ وکٹوریہ کے محل کی تاریخ دہراتے ہوئے دلکش مناظر پیش کرتی ہے۔ اس اسٹیشن سے 2 ٹرینیں ایک پنڈی اور ایک کراچی کے لیے چلتی ہے۔ یہ جو ہمارا حویلیاں ریلوے اسٹیشن ہے یہ تاریخی ریلوے اسٹیشن ہے اور 2 ٹرینیں یہاں سے چلتی ہیں، ہزارہ بھر کے مسافر یہاں پر آتے ہیں، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر قسم کی سہولت انہیں مہیا کریں۔ حکومت اگر یہاں سے ایک ٹرین کوئٹہ کے لیے چلائے تو عوامی حلقوں کے ساتھ حکومتی خزانے کو بھی فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حمداللہ خان، ٹی وی ٹوڈے، ایبٹ آباد۔ وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک نے نوشہرہ میں ریسکیو سب آفس اور رشکئی میں گریڈ اسٹیشن کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ پرویز خٹک نے ریسکیو کی کارکردگی پر جوانوں کی خدمات کو سراہا۔ اس موقع پر پرویز خٹک نے کہا کہ ریسکیو کسی بھی قدرتی اور ناگہانی آفات کے دوران بروقت اور بہترین سہولیات فراہم کر رہا ہے۔ ریسکیو کی پیشہ ورانہ کارکردگی کو مد نظر رکھتے ہوئے دائرہ کار صوبے میں پھیلا رہی ہے۔ وزیر دفاع نے ڈی جی خیبر پختونخوا خطیر احمد، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر اویس بابر اور ریسکیو کے جوانوں کو خدمت کو سراہا۔ پرویز خٹک نے نوشہرہ کے عوام کو خوشخبری دیتے ہوئے کہا کہ نوشہرہ رشکئی اکنامک زون کا افتتاح جلد ہوگا۔ ادھر پاک پتن میں پولیس کی کارروائی، منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ ملزم علی شیر کے قبضے سے 1120 گرام چرس برآمد کر لی گئی۔ پاک پتن میں پولیس کی کارروائی، منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ ملزم علی شیر کے قبضے سے 1120 گرام چرس برآمد کر لی، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایک اور کارروائی میں ملزم صابر عرف سے اسلحہ بھی برآمد کر لیا ہے، مقدمہ درج، مزید تفتیش جاری ہے۔ الہ آباد اور تلونڈی کی راجباہیں گندے نالوں میں تبدیل، آبادیوں کا گندا پانی راجباہوں میں چھوڑا جانے لگا ہے۔ گندے پانی سے بیماریاں بھی پھیلنے لگی ہیں۔ پنجاب حکومت کی پابندی کے باوجود الہ آباد اور تلونڈی راجباہ محکمہ انہار کی ملی بھگت سے گندے نالے میں تبدیل ہو گیا۔ سیوریج کا پانی مائی نیر میں داخل ہونے کی وجہ سے گندگی اور تعفن سے آلودگی اور موذی امراض پھیلنے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ مستوال، مائی نیر اور تلونڈی مائنر گندے نالے کا منظر پیش کرنے لگیں۔ بعض جگہ اسی سیوریج کے پانی کو سبزیوں اور دیگر فصلوں کو لگائے جانے سے شہری خطرناک امراض کا شکار ہو رہے ہیں۔ عوامی و سماجی حلقوں کی رہنماؤں نے ڈپٹی کمشنر قصور اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ پیر محل میں فیسکو سب ڈویژن کی بروقت کارروائی، لاکھوں روپے مالیت کی تاریں چوری کی کوشش ناکام بنا دی۔ تار چور اہلکاروں پر فائرنگ کرتے ہوئے موقع سے فرار ہو گئے۔ ایس ڈی او فیسکو سب ڈویژن مہر ذوالفقار کاٹھیا نے بتایا کہ رات گئے درخانہ روڈ پر چور درخانہ فیڈر کی 11,000 kV کی تاریں 10 کھمبوں سے کاٹ کر چوری کرنے لگے تھے کہ فیسکو پیٹرولنگ ٹیم نے بر وقت اطلاع دی کہ مین تاروں میں کچھ گڑبڑ ہے۔ درخانہ فیڈر کے چیک کیا تو علاقہ کے کمیشا کے قریب چور مصروف واردات تھے کہ موقع پر پہنچنے پر ملزمان نے فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس کے پہنچنے سے قبل ہی ملزمان رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فرار ہو گئے۔ سوات کے علاقہ ننگلوئی میں بااثر افراد کا غریب زمیندار پر تشدد لہو لہان کر دیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ سوات کے علاقے ننگلوئی میں سابق ناظم خورشید عالم نے بھائیوں کے ہمراہ
غریب زمیندار امیر سلطان ولد امیر محمد پر حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ ملزم خورشید عالم اور امیر سلطان کے درمیان کھیتوں میں معمولی تکرار ہوئی تو ملزم نے دیگر بھائیوں کو بلا کر غریب زمیندار پر حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ اوباڑوں میں مین روڈ پر واقع ہارڈ ویئر اینڈ پینٹ کی دکان پر ڈکیتی کی واردات، 3 ڈاکو